तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, तुर्की और यूनान के माबैन तेल और गैस के ज़खायर पर कशीदगी अरूज पर पहुंच गई है। फौजी तसादुम का खतरा वाज़े होने लगा है। यूनानी फौज हाई अलर्ट कर दी गई है। तुर्की ने बुहरे रोम में जंगी मशकों का आगाज भी कर दिया है, जबकि तुर्क हुकाम भी बड़े और अहम इकदामात करते दिखाई दे रहे हैं, जिससे कशीदगी की शिद्दत का अंदाजा लगाया जा सकता है। तुर्क हुकाम ने तमाम तर तनाज़े का जिम्मेदार यूनान को ठहरा दिया है। क्या तुर्की के खिलाफ यूरोपीय ममालिक बड़ा महाज खोलने की तैयारियों में है? क्या आया सोफिया के मामले पर यह तनाज़ा खड़ा किया गया? ज़मीनी हकायक क्या कहते हैं? खित्ते में मुस्लिम मुखालिफ ब्लाक क्या करने की कोशिश कर रहा है? मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये बात यकीनन हर पाकिस्तानी जानता होगा कि गैर मुस्लिम कुव्वतें हमेशा से मुसलमानों के खिलाफ इक़दामात करती आई हैं। कुछ ऐसा ही मामला तुर्की के साथ आया सोफिया की बहाली पर पेश आया और यूरोप समेत सयूनी ताकतों ने तुर्की के खिलाफ नए महाज खोलने का सिलसिला शुरू कर दिया है। इस ज़िमन में यूनान को मोहरा बनाकर मैदान में उतारा गया है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक तुर्की और यूनान के माबैन तेल और गैस के ज़खायर के तनाज़े पर शुरू होने वाली कशीदगी एक बार फिर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। गुज़श्ता रोज़ यूनान ने बुहरे रोम में तुर्क बहरिया की बढ़ती हुई नकलो हरकत को मशकूर करार देते हुए अपनी फौजों को हाई अलर्ट कर दिया है और छुट्टी पर जाने वाले फौजियों को भी वापस बुला लिया गया है। यूनानी अफवाज के तर्जुमान कहते हैं कि इलाके में तुर्क अफवाज की बढ़ती हुई नकलो हरकत को देखते हुए हमने भी अपनी अफवाज को हाई अलर्ट करार दे दिया है, जबकि यूनानी हुकूमत का कहना है कि बुहरे रोम में तुर्की और यूनान की समंदरी सरहदों के करीब तुर्क बहरिया की बड़ी नकलो हरकत देखने में आ रही है, जिसमें तुर्क बहरिया के दर्जनों बहरी जंगी जहाज और कश्तियां शामिल हैं। इस सूरत हाल पर माहिरीन ने गहरी तशवीश का इजहार किया है, क्योंकि तुर्की और यूनान के दरमियान बढ़ता तसादुम किसी लम्हे भी जंग की सूरत इख्तियार कर सकता है। यही वजह है कि खित्ते में एक बार फिर से बड़ी जंग के बादल गहरे हो रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, यहाँ आप पर यह भी वाज़े करते चलें कि तुर्की का एक जदीद तरीन बहरी जहाज मशरकी बुहरे रोम में यूनान के कुछ जजीरों के पास कुदरती गैस और तेल की दरियाफ्त में मसरूफ है, जिस पर यूनान और कब्रस ने यह कहकर एतराज़ किया कि तुर्की उनके समंदरी पानियों में ऐसा करके उनकी सालमियत और खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी कर रहा है, जो कि आलमी कवानीन की भी खिलाफ वर्जी है। यूनान और तुर्की के माबैन जारी तेल और गैस की दरियाफ्त के लिए खुदाई के तनाज़े पर फ्रांस के बाद जर्मनी ने भी अंकरा हुकूमत की मुखालफत कर दी है। जर्मन चांसलर अंजेला मर्केल ने धमकी आमेज अंदाज में कहा है कि एथेंस के साथ किसी भी तसादुम की सूरत में यूरोप अंकरा के खिलाफ खड़ा होगा। यानी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कैसे यूरोपीय ममालिक तुर्क मुखालिफ इकदामात करने की कोशिश कर रहे हैं। जमीनी हकायक के मुताबिक तुर्की के खिलाफ यूरोप का ये रद्द-ए-अमल उस वक्त तेज हुआ जब आया सोफिया की पुरानी हैसियत बहाल की गई। ईसाई फिरका इस वक्त तुर्की के सख्त खिलाफ हो चुका है और यूरोप के तमाम ममालिक ईसाई मजहब के मानने वाले हैं। यही वजह है कि तुर्की के हवाले से अहम खबरें मंजर-ए-आम पर आ रही हैं। दूसरी जानिब एक और अहम खबर यह है कि बुहरे रोम में तुर्की की फौजी मशकों के बायस यूनानी फौज को हाई अलर्ट कर दिया गया है। बैनुल अक़वामी ज़राए इब्लाग के मुताबिक ये इक़दाम मशरकी बुहरे रोम में फौजी मशकों की मंसूबाबंदी के अंदेशे के सबब किया गया है। तुर्की दो जजीरों रोडस और कैस्टिलो रेजो के दरमियान जंगी मशकों की तैयारी कर रहा है। यूनानी फौजी क़यादत ने आला अफसरान को तलब कर लिया है और हंगामी मीटिंग्स जारी हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दिफाई तज्ज़िया निगार ये महसूस कर रहे हैं कि यूनानी फौज मुतहरक हो चुकी है और मुल्क की दिफा की खातिर अहम इक़दामात किए जा रहे हैं। बिलखसूस हसास मकामात पर फौज को हाई अलर्ट कर दिया गया है। इनमें तुर्की की ज़मीनी सरहद के नज़दीक वाक़े यूनानी इलाका एफ्रोस शामिल है। तुर्की की जानिब से जंगी मशकों का इनेकाद एक मुआहदे की जवाबी कार्रवाई है। ये मुआहदा यूनान और मिस्र की समंदरी हदूद से ताल्लुक़ रखता है, जिसे तुर्की नापसंदीदगी की निगाह से देख रहा है। हालात की संगीनी को भांपते हुए यूरोपीय यूनियन के वज़ीर ख़ारजा भी बोल पड़े। यूनान और तुर्की में जारी सर जंग के हवाले से यूरोपीय यूनियन के वज़ीर ख़ारजा जोसेफ बोरेल का कहना है कि मिस्र और यूनान के दरमियान समंदरी हदूद का मुआहदा दस्तखत होने के बाद बुहरे रोम में तुर्की की समंदरी नकलो हरकत शदीद तशवीश का बायस है। इस इक़दाम के नतीजे में इख्तिलाफ और अदम एतमाद में इजाफा होगा। दूसरी जानिब तुर्क हुक्काम भी आग बगोला है। समंदरी पानियों में जारी कशीदगी के हवाले से तुर्क सदारती तर्जुमान इब्राहिम कालन ने गुज़श्ता रोज अहम बयान जारी किया। वो कहते हैं कि मशरकी बुहरे रोम मुआहदे और इस्तेहकाम को खराब करने में यूनान का हाथ है। इब्राहिम कालन ने बताया कि तुर्की 2.5 माह से यूनान के साथ मुज़ाकरात कर रहा है।
ہم نے برلن میں بھی اس حوالے سے بات چیت کی جس میں مطابقت کا عنصر بھی پایا گیا، مگر ہمارے بیان سے قبل ہی یونان نے مصر سے معاہدہ طے کر لیا۔ ترک حکام نے یونانی ہم منصب سے اس بارے میں بات کی اور ان پر واضح کیا کہ اگر مصر کے ساتھ معاہدہ طے ہو چکا ہے تو اس کی خبر ترکی اور جرمن حکام کو بھی ملنی چاہیے تھی کہ ہم ان مذاکرات کو روک رہے ہیں۔ دوسری طرف مصر کے ساتھ معاہدہ ہمیں قبول نہیں، کیونکہ اس معاہدے سے ترکی کو مشرقی بحیرہ روم سے الگ کرتے ہوئے اسے اناطولیہ تک محدود کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ترک صدارتی ترجمان ابراہیم کالن نے یہ بھی واضح کیا کہ مشرقی بحیرہ روم میں ترکی کو دو اہم مسائل درپیش ہیں، ایک اس کے سمندری اختیارات اور دوسرا قبرصی ترکوں کے حقوق و مفادات کا تحفظ۔ ترکی ان دونوں مسائل پر مذاکرات کا حامی ہے، مگر یہاں یونان کی ہٹ دھرمی سامنے آ رہی ہے۔ یونان نے اب تک یورپی یونین کی آڑ میں ترکی کی مخالفت شروع کر رکھی ہے، جس نے حالات کو مزید بگاڑ دیا ہے۔ معزز ناظرین گرامی، دوسری جانب ایک اور اہم خبر یہ بھی ہے کہ استنبول کے آیا صوفیہ میوزیم کو مسجد میں تبدیل کیے جانے کے بعد سے یونان کے دارالحکومت ایتھنز کے مسلمانوں میں یہ خوف پیدا ہو گیا ہے کہ کہیں ایتھنز کی پہلی مسجد کے قیام اور اس کے افتتاح کو روک نہ دیا جائے، جبکہ اس کی ایک وجہ یونان اور ترکی کے درمیان کشیدگی کو بھی بتایا جا رہا ہے۔ ایتھنز کی اکلوتی اور واحد مسجد کی تعمیر 1.5 سے التوا کا شکار ہے۔ ایتھنز یورپ کا وہ واحد دارالحکومت ہے جہاں اب تک کوئی مسجد نہیں تھی۔ اس شہر میں ایک مسجد کے قیام کا پروجیکٹ 2007 میں لانچ ہوا تھا، تاہم اس پروجیکٹ کو یونان کے بااثر قدامت پسند آرتھوڈوکس چرچ کی پرزور مخالفت کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک کے قوم پرست حلقے نے بھی اس مخالفت کا بھرپور ساتھ دیا، اور اب کی بار آیا صوفیہ کے معاملے اور یونان اور ترکی کی کشیدگی نے پھر سے اس پروجیکٹ کو جام کر دیا ہے۔ امام عطاء النصیر ایتھنز کے ایک اپارٹمنٹ میں ایک عارضی مسجد کے منتظم ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ اس واقعے کے بعد ایتھنز میں سرکاری مسجد کا قیام، جس کے ہم 10 سال سے منتظر تھے، اور بھی دشوار ہو گیا ہے۔ امام عطا نے یہ بیان استنبول کے آیا صوفیہ میوزیم کو مسجد میں تبدیل کرنے کے اعلان اور اس کے لیے کیے گئے عملی اقدامات کے تناظر میں دیا۔ یونان میں عثمانی دور کی مساجد پر قبضے کے معاملے میں مغرب کے کان پر جوں تک نہیں رینگی، حتیٰ کہ یونان میں عثمانی دور کی بچ جانے والی ایسی درجنوں مساجد ہیں جن کا تشخص تبدیل کیا جا چکا ہے۔ اب یہ مساجد نمائش کے مراکز ہیں یا پھر سنیما ہالوں میں تبدیل کی جا چکی ہیں۔ صرف ایک برس میں اسرائیل میں اربوں کی تاریخی مسجد کو شراب خانے میں تبدیل کرنے پر بھی پوری دنیا میں خاموشی کا عالم تھا۔ گزشتہ برس فلسطین میں واقع مسجد الاحمر کو اسرائیلی میونسپلٹی نے نائٹ کلب میں تبدیل کر دیا تھا۔ ناظرین گرامی، مسلم امہ کی مساجد اور تاریخی یادگاریں جو ایک صدی تک ہمارے پاس تھیں، وہ تمام مختصر وقت میں تباہ کر دی گئی۔ ایتھنز یونان، جہاں آج ایک بھی مسجد نہیں، یہاں تمام مساجد شہید یا نمائشی مراکز میں تبدیل کر دی گئی۔ افسوس کا مقام ہے کہ آج یہ مساجد نماز کی بجائے دیگر مختلف سرگرمیوں کے لیے استعمال ہو رہی ہیں، مگر آیا صوفیہ پر واویلا مچانے والے مغرب نے اس معاملے میں خاموشی اختیار کیے رکھی، جبکہ ترکی کی عدالت کا آیا صوفیہ کی تاریخی عمارت کا دوبارہ مسجد کی شکل میں بحال کرنے کا فیصلہ آتے ہی مغرب کے رد عمل میں تیزی آ چکی ہے۔ مغربی سرمایہ کار ترکی کی سٹاک مارکیٹ سے اب تک 8 ارب ڈالر کی رقم نکال چکے ہیں، جس کا بنیادی مقصد طیب اردگان کو سبق سکھانا ہے کہ اس مرد مجاہد نے آیا صوفیہ کو میوزیم سے دوبارہ مسجد میں تبدیل کرنے کی جرات کیسے کی۔ پچھلی 2 دہائیوں کے عرصے میں ایک اسلام پسند لیڈر بن کر ابھرنے والے طیب اردگان ان تمام حربوں سے بخوبی آگاہ تھے، لیکن انہوں نے اس بات کی پرواہ نہیں کی۔ آج طیب اردگان فاتح قسطنطنیہ سلطان محمد فاتح دوئم کی طرح مظلوم مسلمانوں کی آواز بن چکے ہیں۔ سلطان فاتح محمد بھی ایک عالم اور مجاہد تھے۔ طیب اردگان نے اسلام کو سیاسی نعرہ بنانے کی بجائے اسلام کو ایک طرز زندگی کے طور پر اپنانے کو ترجیح دی۔ ان کی طاقت ان کے فتوے نہیں بلکہ جسٹس اور ڈیولپمنٹ ہے۔ عالم اسلام کے لیے ان کی بہت سی خدمات ہیں۔ یورپ نے ہمیشہ اسلام کے خلاف دوہرا رویہ اختیار کیا ہے، وہی طرز عمل عالم اسلام کے یہاں حقوق کی پامالیوں کے زمرے میں آتا ہے۔ اگر وہ انصاف کے ساتھ تاریخ پر نظر ڈالیں تو آیا صوفیہ کے متعلق عدالت کے فیصلے میں انہیں کوئی خرابی نظر نہیں آئے گی، مگر تعصب ہے کہ ہر مرحلے میں حقائق کو پوشیدہ رکھتا ہے۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ہمیں آج بھی امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔
تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔